NPR का मुकम्मल बाइकाट हम इसलिए बोल रहे हैं कि दबाव तो लाओ गवर्नमेंट पे। जिन 12 रियासतों की बात हो रही है उन्होंने NPR का बाइकाट करने की कोई तजवीज़ पास नहीं की। अभी अगर हम आज यहाँ मीटिंग में बैठ के बाइकाट करते बोल यहाँ झक बनाने को आएंगे जब बाइकाट करते कि भारत की जनता ये ऐलान करे कि मौजूदा सूरत हाल में हम NPR का मुकम्मल बाइकाट करेंगे। एक छोटी सी राय मेरी ये है कि मामलात में इत्माम हुज्जत का अपना एक मकाम है, शरई तौर पर भी और माशरती तौर पर। आज बरोज सनीचर हज कमेटी हॉल स्कूल नंबर 1 कंपाउंड में NPR के उन्वान से अहम मीटिंग का इनेकाद किया गया। मोरखा 14 मार्च 2002 को मुनक़िदा इस अहम मीटिंग में शहर मालेगांव की सियासी, समाजी, मजहबी और तालीमी शख्सियात ने शिरकत की। रज़ा एकेडमी मालेगांव की तहरीक पर NPR के उन्वान से मुनक़िदा इस मीटिंग में शहर के तमाम ही मसलक से वाबस्ता उलमा की मौजूदगी में मुत्तफ़िका तौर पर दर्ज झैल तजवीज़ मंजूर की गई। तजवीज़ हमारा मुतालबा है कि हुकूमत महाराष्ट्र गुज़िश्ता 2010 में हुए NPR के मुकाबिल इस मरतबा 2020 के NPR के फॉर्मेट में जो ज़ायद कॉलम्स बढ़ाए गए हैं, हुकूमत महाराष्ट्र और मरकज़ी हुकूमत उन ज़ायद कॉलमों को ख़त्म करे। यानी 2010 के फॉर्मेट के मुताबिक अगर NPR तैयार किया जाता है तो हम सियासी, समाजी, मजहबी और तालीमी अफराद आवाम से गुजारिश करेंगे कि पुराने फॉर्मेट के मुताबिक NPR का इस्तकबाल किया जाए और हुकूमती मुलाजमीन से भी मुकम्मल ताउन करें। बसूरत दीगर, यानी अगर वो कॉलम कम नहीं होते, बसूरत दीगर हम खुद को मजबूर पाते हैं कि NPR के ताल्लुक से नॉन कोऑपरेशन का रवैया अपनाएं। नेज़ हम सेंसस या मरदमशुमारी में मुकम्मल ताउन करने पर आज भी तैयार हैं। शर्त यह है कि उसके फॉर्मेट में मुस्तकबिल में किसी किस्म की कोई तब्दीली न की जाए, वरना हम दोबारा इस ताल्लुक से गौर करने के लिए इकट्ठा होंगे। मुख्तार रवैया अपनाते हुए बाइकआउट करेंगे। NPR का मुकम्मल बाइकाट हम इसलिए बोल रहे हैं कि दबाव तो लाओ गवर्नमेंट पे। जब तुम दबाव लाओगे, जब अब परंतु बोल कर उनके साथ बैठना है, लेकिन जो है मुखालफत के साथ कि हम इसका बाइकाट करते हैं इसलिए कि 11 रियासतों में पास हुआ। तो तुम्हारी भी अपनी हुकूमत में कांग्रेस NCP है ना, तो इन लोगों का भी ख्याल रखते हुए NPR का मुकम्मल तौर पर, और हम जो है तो टोटल कुल जमाती तंजीम यानी तमाम मकातिब फ़िक्र के जो लोग हैं वो मुत्तफ़िका तौर पर जो है NPR का बाइकाट करते हैं। तो आप दूर करें। जिन 12 रियासतों की बात हो रही है उन्होंने NPR का बाइकाट करने की कोई तजवीज़ पास नहीं की। NPR के ताल्लुक से उनका बोलना ये है कि हम 2000 सिर्फ एक रियासत मगरिबी बंगाल बोलती है कि हम NPR नहीं करेंगे। कल केजरीवाल ने कहा कि हम NPR और NRC दोनों नहीं करेंगे, लेकिन बाकी किसी रियासत ने ये नहीं कहा। बाकी तमाम 10 रियासतों ने ये कहा है कि 2010 की अगर वो NPR होता है तो हम उस पर अमल करने को तैयार है। हुकूमत से मुतालबा भी किया है जावेद। ऐसा हुकूमत करने पर क्यों सब वहाँ पे सुन लीजिए, इसमें जोर जज्बात की कोई बात नहीं है। आपकी आवाज़ भी जो मेरी बात नहीं, मैं तो तजवीज़ बता रहा हूँ कि क्या हुआ। जो फैक्ट है वो ये है कि वो 10 रियासतें बोलती हैं कि 2010 के NPR के मुताबिक हम अमल करने पे तैयार हैं। वो इसलिए वो लोग बोलती हैं, गालिबन जो मैंने इब्तिदा बताया था
کہ اس شکل میں 2010 کی شکل میں وہ سینسر سے جڑ جائے گی، اور آج کی پوزیشن میں اس کا تعلق این آر سی سے قائم ہوگا۔ این آر سی کب ہوگا نہیں ہوگا اس کو آج چھوڑ دیجیے، لیکن یہ ہے کہ ایک دم ڈائریکٹ بائیکاٹ کی جو بات ہوتی ہے یہ اس لیے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ عام رائے ہندوستان کی بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک تنظیم دھیرے دھیرے ہو جائے تو بدل گئے، ابھی جیسے سنیے تو ابھی آپ نے سب کی رائے لی، ہر شخص نے اپنی اپنی بات رکھی، میں نے بھی وہ لکھی ہے، تو ہر شخص کی یہ رائے ہو رہی ہے کہ بھائی جتنے بھی اس پر اتفاق رائے ہو سکتا ہے، شرط ایک ہے کہ آپ اس کو لفظ جو نان کوآپریشن کا لفظ جو ہے اس کو بدل کر آپ وہاں پر ڈائریکٹ لکھ دیں کہ ورنہ ہم بائیکاٹ کریں گے اور این پی آر ہونے نہیں دیں گے، یہ اتنا اس میں پڑا۔ کانگریس تینوں کی مشترکہ گورنمنٹ ہے، اور یہاں پہ مہاراشٹر گورنمنٹ میں 6 آدمی کا ایک بورڈ بنایا ہے، کمیٹی بنائی ہے کہ بھائی یہ 6 آدمی اس کے اوپر غور کر کے گورنمنٹ کو ریکویسٹ دے۔ مہاراشٹر گورنمنٹ نے کوئی فیصلہ نہیں دیا ہے، اب اگر ہم یہاں بیٹھ کے یہ فیصلہ کر رہے ہیں بائیکاٹ تو پھر وہ 6 آدمی کمیٹی کی کیا رپورٹ کا کیا مطلب ہے؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ لوگ کو جا کے ان سے ملنا چاہیے، وہ 6 آدمی جو ہیں ان کے اوپر پریشر ڈالنا چاہیے، بھائی یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ نہیں چاہتے یا ہم لوگ نہیں چاہتے نہیں، آلریڈی ہم لوگ یہی چاہتے ہیں، ان کو کیا ڈیفیکلٹی ہے، کیا پریشانی؟ ابھی اگر ہم آج یہاں میٹنگ میں بیٹھ کے بائیکاٹ کرتے بولے یہاں جھک بنانے کو آئے گے جب بائیکاٹ کر دیتے تو یہ کون سی بات ہوئی؟ ایک تنظیم کا ٹھیک ہے بھائی، اس سے ہم لوگ اعتراض نہیں ہے، مگر یہیں پہ بتلایا گیا کہ مہاراشٹر گورنمنٹ میں 6 آدمی کی ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے، وہ اپنی رپورٹ دے، تو ہمارا کام یہ ہے کہ یہاں ایک ڈیپوٹیشن کی شکل میں جا کے وہ 6 آدمی جو ان سے ملنا چاہیے، ان کو میمورینڈم دینا چاہیے، بھائی ہمارے یہاں مالیگاؤں شہر سے ہم لوگ آئے وہاں پہ ایسا ہے، پھر اگر کوئی ایکشن نہیں ہوتا ہے تو بائیکاٹ کے ہم روڈ پہ آ جائیں گے، جیل بھرو تحریک جو بھی ہوگی سب سے ہم آگے رہیں گے۔ ایسا تو ہے نہیں کہ ہم ڈر کے سب گھر میں بیٹھ جائیں گے، تو کمیٹی بول دی کہ نہیں لاگو رہے گا، ہم بولیں گے ہم کو نہیں منظور ہے، مگر ان کو اپنی تکلیف کیا وہ تو بتلانا چاہیے نا۔ اگر 1 اپریل سے پہلے مرکزی حکومت کی جانب سے کوئی قابل اعتماد وضاحت و ضمانت آ جائے تو این پی آر کے تحت معلومات دینے کے سلسلے میں نظر ثانی کی جا سکتی ہے۔ بصورت دیگر ہم خود کو مجبور پاتے ہیں کہ این پی آر کے تعلق سے نان کوآپریشن کا رویہ اپناتے ہوئے مکمل بائیکاٹ کا اعلان کریں گے، کر رہے ہیں۔ سرکار پر دباؤ ڈالنے کا اس سے بہتر اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ بھارت کی جنتا یہ اعلان کرے کہ موجودہ صورتحال میں ہم این پی آر کا مکمل بائیکاٹ کریں گے، الا یہ کہ سرکار ہمیں یہ یقین دلائے کہ ان معلومات کا ہمارے خلاف غلط استعمال نہیں ہوگا۔ بائیکاٹ کی بات پہلے ان کے کانوں پر پڑنی چاہیے جب وہ نرم پڑیں گے، لیکن اگر مگر ہم پہلے کر دیے وہاں یہ تاثر جائے گا کہ تھوڑا سا اور کھینچو یہ نرم ہو جائیں گے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے بہت کلیئر، میرے ساتھ وہی چلے جو کہ خار راہ کو چوم، جسے کل فتوں سے گریز ہو وہ میرا شریک سفر۔ ہم ٹکر لینے کے لیے تیار ہیں ان ظالمانہ قوانین کے خلاف۔ میں ایک بات کی یہاں پر پورے طور پر وضاحت کر دوں کہ جو فیصلہ اتفاق رائے سے یہاں پر ہوگا رضا اکیڈمی اس کے ساتھ ہے، ہماری اپنی کوئی تنہا رائے نہیں ہے کہ ہم کوئی رائے بنا کر آئے تھے، اگر رائے بنا کر آتے تو اس میٹنگ کے انعقاد کی ضرورت نہیں تھی۔ تو میری ایک چھوٹی سی رائے میری یہ ہے کہ معاملات میں اتمام حجت کا اپنا ایک مقام ہے، شرعی طور پر بھی اور معاشرتی طور پر۔ یہاں پر ضروری محسوس ہوتا ہے کہ اتمام حجت کے لیے ہم لوگوں کو تحریری طور پر اس بات کو پہلے رکھنا چاہیے جیسا کہ تجویز میں ہے، اور اتمام حجت اگر ناکام ہوتا ہے تو ہم مکمل بائیکاٹ کا اعلان کریں۔ اس تعلق سے ابھی
ज़ैनुलआबदीन साहब ने भी यहाँ पर बात कही है कि भाई हमको चलकर मुतल्लिका जिम्मेदारों से बात कर लेना चाहिए, क्या रवैया उनका है उसको सामने रखते हुए हम लोगों को एक मरतबा फिर बैठना अगर पड़ता है हम फिर बैठे और उस वक्त हम लोग इस बात को फाइनल करें, तजवीज़ पास करें कि हम मुकम्मल बाइकाट करते हैं। लेकिन एक अभी मेरी बात पूरी, लेकिन बेहतर ये होगा कि हम इत्माम हुज्जत एक मरतबा कर लें और उसके बाद कोई फैसला करें। तो आज कि हम लोग इस मीटिंग की रिपोर्टिंग में, चूँकि मीटिंग का ऐलान है, रिपोर्ट देना है, हम लोग मौजूदा NPR की मज़म्मत करेंगे कि हम लोग इससे इत्तेफाक नहीं रखते और उसके अंदर एक गुंजाइश ये बातें रखेंगे कि रियासती हुकूमत से हम लोग राब्ता कायम कर रहे हैं, अगर वो हमें मुतमईन नहीं करती है तो हम इसके बाइकाट के लिए मजबूर हैं।